सज्जाद को दलील वजूद खुदा कहो, तो जब मैं खुद नहीं कह पाऊंगा तो फिर क्या मिसरा दिया, इसलिए मैंने कोशिश की ये सब कुछ तो कहो। आइए पेश करता हूँ तमहीद के 2 शेर, कुल 6 शेर हैं इसमें। कि बेवजह क्यों किसी को बुरा या भला कहो, बेवजह क्यों किसी को भला या बुरा कहो, जो भी कहो बराए रजाए खुदा कहो, जो भी कहो बराए रजाए खुदा कहो। इस्लाम में बुरा कहने का भी हुक्म है। तबर्रा इस्लाम की बुनियाद का जो पहला कलमा है वो तबर्रा से शुरू होता है, ला इलाहा, कोई नहीं, उसके बाद इल्लल्लाह। बेवजह क्यों किसी को बुरा या भला कहो, जो भी कहो बराए रजाए खुदा कहो, कतअन वजह नहीं के भले को कहो बुरा, कतअन वजह नहीं के भले को कहो बुरा, ये भी सही नहीं कि बुरे को भला कहो, ये भी सही नहीं कि बुरे को भला कहो। और जिस सरजमी पे अदल इलाही कहो निफाज, जिस सरजमी पे अदल इलाही कहो निफाज, उस अर्ज इनकलाब को करबो बला, क्या उस अर्ज इनकलाब को करबो बला कहो, उस अर्ज इनकलाब को करबो बला कहो। और ये शेर खास तौर से 2 शेर और हैं कि जिन नेमतों को पाके बहक जाए ये दिमाग, जिन नेमतों को, ये सबसे पहले मैं अपने नफ्स के लिए कह रहा हूं कि जिन नेमतों को पाके बहक जाए ये दिमाग, उन सारी नेमतों को अज़ाबे खुदा कहो, उन सारी नेमतों को अज़ाबे खुदा कहो, सारी नेमतों को अज़ाबे खुदा कहो, जिन नेमतों को पाके बहक जाए ये दिमाग। दरबार शाम में जनाब ज़ैनब ने बहुत अजीम जुमला कह दिया था यजीद के सामने, और वो तारीख में सुबह क़यामत तक रहेगा कि वह नुमली लहूं, ऐ यजीद तू ये मत सोच कि अल्लाह ने जो तुझे ये ढील दी है, नेमतें दी है, तेरे लिए कोई सरबलंदी या कामयाबी का सबब है। यजीद फख्र कर रहा था कि हमको अल्लाह ने फतह दी और माज़अल्लाह इमाम हुसैन को शिकस्त हुई तो हम कामयाब है, अल्लाह हमसे राजी है। कुरान की आयत जनाब ज़ैनब ने पढ़ी कि जो जिन लोगों को अल्लाह ने मोहलत दी है वो ये ना समझें कि ये अल्लाह की तरफ से उनके लिए कोई इनाम है, नेमत है। अल्लाह उनकी रस्सियों को ढील दे रहे हैं ताकि वो अपने अजाब में और बढ़ते जाएं और अल्लाह की गिरफ्त मजबूत होती जाए। कि जिन नेमतों को पाके बहक जाए ये दिमाग, उन सारी नेमतों को अज़ाबे खुदा कहो। जिन नेमतों को पाके, यानी इंसान अगर अल्लाह की नेमतों से गुनाहों की तरफ बढ़ रहा है और तकब्बुर में आ रहा है और लोगों के सामने अपनी नुमाइश कर रहा है, दिखावा कर रहा है, तो वो उसके लिए गुनाह का सबब है। और पेश करता हूं किरा सज्जाद को दलील वजूद खुदा कहो कि सजदों से इनके बढ़ता है अल्लाह पर यकीन। चौथे इमाम के सजदे, दूसरा होता तो कह देता खुदा कोई नहीं, करबला के बाद भी तुम सैयदे सज्जाद हो, लाशों के दरमियान भूख प्यास सारे रंजो गम, उसके बाद भी चौथे इमाम शबे आशूर, शबे 11 मुहर्रम इतने तवील सजदे में थे, उसको पेश नजर रखते कहता हूं कि सजदों से इनके बढ़ता है अल्लाह पर यकीन, सज्जाद को दलील वजूद खुदा कहो, सज्जाद को दलील वजूद खुदा कहो। आखिरी शेर मक्ते को पेश करता हूं कि ये शायरी, ये जाकिरी, ये मदहे अहले बैत, ये शायरी, ये जाकिरी, ये मदहे अहले बैत, मीसम तुमिन को सिर्फ खुदा की अता कहो, नवाजिश। और आइए इन 4 मिसरों के साथ मैं सुकनवर साहब को आवाज। टीवी में जो पैगाम रिहाई, तारीख में ऐसा कोई कैदी भी कहाँ है, और बाजार में आबिद को गुजरते हुए देखो, जंजीर की झनकार में अकबर की अज़ान, जंजीर की झनकार में अकबर की अज़ान। मैं गुजारिश करता हूँ अकबर साहब से तशरीफ लाएं। अरे सलवात मिसरा तरह सज्जाद को दलील वजूद खुदा
چند شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، مسئلہ پیش ہے۔ مولا کبھی امیر کبھی مرتضی کہو، مولا کبھی امیر کبھی مرتضی کہو، حیدر کو کائنات کا مشکل کشا، حیدر کو کائنات کا مشکل کشا کہو۔ شعر ملاحظہ فرمائیں۔ اس کو کہیں تو کیسے مسلمان ہم کہیں، اس کو کہیں تو کیسے مسلمان ہم کہیں، جس نے نبی سے کی ہے دغا بے وفا کہو، جس نے نبی سے کی ہے دغا بے وفا کہو۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں۔ دین خدا کے واسطے ہر ظلم سہ لیا، دین خدا کے واسطے ہر ظلم سہ لیا، زین العباد کو پے کرے صبر و رضا کہو، زین العباد کو پے کرے صبر و رضا کہو۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں۔ تبلیغ دین کرتے رہے دشمنوں کے بیچ، تبلیغ دین کرتے رہے دشمنوں کے بیچ، عابد کو ورثدار شہ کربلا کہو، عابد کو ورثدار شہ کربلا کہو۔ اور یہ گرا کا شعر ہے۔ لائے ہیں کربلا سے بچا کر نماز کو، لائے ہیں کربلا سے بچا کر نماز کو، سجاد کو دلیل وجود خدا کہو، لائے ہیں کربلا سے بچا کر نماز کو، سجاد کو دلیل وجود خدا کہو۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں۔ پیاسے ہی لوٹ آئے ہیں دریا کو چھین کر، پیاسے ہی لوٹ آئے ہیں
فرمائے شامل ہے اس میں خون حسین شہید کا شامل ہے اس میں خون حسین شہید کا کربلا کی خاک کو کھا کے شفا کہو. یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے بطور خاص سردار خلد کی یہی آرام گاہ ہے سردار خلد کی یہی آرام گاہ ہے کرب و بلا کو دوست و عرش اولا کہو کرب و بلا کو دوست. اور یہ بھی شعر بطور خاص جو مقصد کربلا ہے جو مقصد حسین ہے اس ذیل میں ملاحظہ فرمائیں ہے عشق مصطفیٰ کے نواسے سے گر تمہیں ہے عشق مصطفیٰ کے نواسے سے گر تمہیں اچھے کو اچھا اور یہ آخری شعر پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کرتے نہیں ہو کس لیے حیدر کا تذکرہ کرتے نہیں ہو کس لیے حیدر کا تذکرہ جو بھی غدیر خون میں نبی نے کہا کرتے نہیں وہ کس لیے حیدر کا تذکرہ جو بھی غدیر خون میں نبی نے کہا کہو. اور مقطع کا شعر ملاحظہ فرمانے مولا کا ہے کرم کے لکھی ان کی منقبت مولا کا ہے کرم کے لکھی ان کی منقبت اشعار جو ہوئے ہیں سخنور عطا کہو اشعار جو ہوئے ہیں سخنور عطا